वक्त तेजी से गुजर रहा था। उन दोनों के बीच बोलचाल ना होने के बराबर थी। सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर ही वो एक दूसरे को मुखातिब करते। शुरू शुरू में सदाम ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन माइसा थी कि अपनी ही सोच में गर्दां थी। थक कर सदाम ने अपनी सारी कोशिशें तर्क करके उसे पूरी तरह नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ माइसा सदाम के रवैये से दिल गिरफ्तार थी। ऊपर से मलाइका और लुबना बेगम की तंजिया बातें जहर में डूबे तीर की तरह उसके एहसासात को जख्मी करती थी। वो अपने खोल में बिल्कुल सिमट कर रह गई थी। उन दोनों की ये हालत देखकर फातिमा खुद तो होल ही रही थी, साथ में फाइक को भी होलाई दे रही थी। इसी सिलसिले में बात करने वो एक दिन फाइक की तरफ अनेक्सी में आई, जहां वो अकेला रहता था। अंदर जाकर उसे एहसास हुआ कि बज़ाहिर संजीदा और लापरवाह दिखने वाला बंदा कितना जिम्मेदार है। अनेक्सी की हालत देखकर कोई ये नहीं कह सकता था कि यहाँ सिर्फ एक मर्द रहता है। अनेक्सी बिल्कुल साफ सुथरी चमाचम थी। हर सामान अपनी जगह पर सलीके से मौजूद था। उसके कमरे की सेटिंग काफ़ी ज़बरदस्त थी। काफ़ी मर्दाना कमरा नहीं है। लाइट और डार्क ग्रे कलर के कॉम्बिनेशन के उस रूम को स्ताइशी नज़रों से देखते हुए उसने धीरे से कहा, जाहिर है मर्द का कमरा है तो मर्दाना ही होगा ना। फाइल के औराक उलट पुलट करता वो मसरूफ से अंदाज में एक उचटती नज़र उसके खूबसूरत सरापे पर डालकर दोबारा फाइल में बिजी हुआ। हम लड़कियों के कमरे तो ऐसे नहीं होते, उसने मुंह बनाकर कहा और सोफे पर आकर टिक गई। मुंह मत खुलवाओ मेरा, वरना एक लंबी बहस छिड़ जाएगी। उसकी बात पर फातिमा ने उसे घूर कर देखा। मतलब क्या है आपका? साफ है कि तुम लड़कियों को हजार चोंचले होते हैं, तुम्हारे कमरे भी उन चोंचलों से भरे पड़े होते हैं। खुद को बिजी जाहिर करता वो आराम से उसे तंग कर रहा था। और इन चोंचलों से क्या मुराद है? फातिमा जैसे लड़ने के मूड में थी आज। फाइक ने पहली बार सर उठाकर जिंदगी से भरपूर उस लड़की को देखा जो अब उसकी जिंदगी बनने लगी थी। वो हमेशा से एक संजीदा बंदा रहा था, कामगोर, अपने काम से काम रखने वाला। लड़कियों से उसका दूर दूर तक कोई रिश्ता ना था और ना ही वो लड़कियों का दिल दादा था। वो खुद को इस मामले में काफ़ी पेंडू समझता था, लेकिन फातिमा को देखने के बाद उसे एहसास हुआ कि उसकी ज़िंदगी बहुत खाली है, किसी चीज़ की कमी है। वो कमगो किस्म का बंदा था, कम लफ्ज़ों में बात मुकम्मल कर देने वाला, जबकि फातिमा बातूनी टाइप थी जिसके पास लफ्ज़ों और बातों के अंबार थे। वो उस लफ्ज़ों से भरी लड़की का गर्विदा हो गया था और उन लफ्ज़ों से अपनी ज़िंदगी की कहानी को एक नया मोड़ देना चाहता था। फातिमा की संगत में छोड़ो इन चोंचलों को, कभी फुर्सत में तफसील से बताऊंगा। अभी बताओ क्या लोगी? वो फाइल बंद करता उठा और कमरे से बाहर निकलने लगा। फातिमा ने फुर्ती से उसकी तकलीद की। चाय पियोगी या कॉफ़ी? किचन में दाखिल होते हुए उसने पूछा। जो आप पिला दे। वो मुस्कुराकर स्लीप के पास आकर टिक गई। चलो कॉफ़ी बना देता हूँ। वो झुककर रैक से सॉस पैन निकालते बोला और उसे गैस पर रखकर लाइटर की तलाश में नजरें दौड़ाने लगा। लाइए मैं बना देती हूँ। उसे पैन में दूध उंडेलता देख वो जल्दी से आगे बढ़ी। उसे अच्छा नहीं लग रहा था उसका इस तरह काम करना। नहीं, मैं बनाता हूँ आज। पूरी ज़िंदगी तो तुमने ही बनानी है। इतनी देर में उसने पहली बार कोई शरारत की थी। फातिमा सुर्ख आरिज़ लिए सर झुकाकर उससे दूर हुई और सिंक के पास खड़ी होकर उसे कॉफ़ी बनाते देखने लगी। तो तुम कुछ बात करने आई थी शायद? उसे मग थमाते वो सवालिया अंदाज में बोला और अपना मग उठाकर बाहर की तरफ बढ़ने लगा। फातिमा भी उसके पीछे थी। हाँ, वो मैं माइसा और सदाम के बारे में बात करने आई थी। उसके सामने सोफे पर बैठते वो उलझन का शिकार थी। क्यों, उन्हें क्या हुआ? फाइक हैरानी से उसके उलझे हुए चेहरे को देखकर बोला। आपको नहीं पता क्या हुआ है? उल्टा उसने उससे सवाल किया। नहीं, मैं घर में नहीं रहता और ना ही मुझे दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी करने की आदत है। उसके साफ गोई से बोलने पर फातिमा ने अजीब सी नज़रों से उन्हें देखा। मैंने सोचा कि वो शायद आपके अपने हैं। उसने चोट की तो उसे अपने लफ्ज़ों से सर्द मोहरी का एहसास हुआ। मेरा मतलब वो नहीं था। मैं चाहे कितना भी उनके करीब हूँ, लेकिन ये भी एक सच है कि मैं एक गैर हूँ, एक बाहर वाला। और मुझे नहीं लगता कि मुझे उस घर के इंतहाई ज़ाती मामलात में बोलने का हक है। मैं सिर्फ बिजनेस की हद तक बोलता हूँ। उसके तफसील से बताने पर वो इस तरह सर हिलाने लगी जैसे उसकी बात से पूरी तरह मुत्तफिक हो। तो फिर पंचायत के सामने सदाम के दिफा में क्यों आवाज़ उठाई आपने? वो अब जरह पर उतर आई। वो मेरा दोस्त भी है और मैंने दोस्ती का फ़र्ज़ निभाया था। काफ़ी तहम्मुल से उसने जवाब दिया। तो अब इंसानियत का फ़र्ज़ भी निभा दें। तो क्या इतने सालों से मैं जानवरों वाले फ़र्ज़ अदा कर रहा था? उसने बुरा सा मुंह बनाते कहा तो वो कंधे उचका गई। ये तो आप ही बेहतर जान सकते हैं। उसके अंदाज पर उसने भवें उचकाकर उसे देखा। क्या चाहती हो तुम? क्या करूं मैं? वो जैसे उसकी जरा से जिद हो गया था।
सच का पता करें। वो आगे को खिसक कर बोली, सच तो तभी मालूम होगा जब वो बच्चा दुनिया में आएगा, और दुनिया में आते ही अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह बेगुनाह के हक में गवाही दे देगा। उसके तंग कर कहने पर वो कह कहा लगाकर हंस दिया, मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं कहा, वैसा भी कुछ नहीं कहा। कुछ करें नहीं तो कम से कम मेरी मदद ही कर दें। कैसी मदद? क्या करना चाहती हो तुम? वो जैसे हार मान गया। उन दोनों में बोलचाल एकदम बंद है। तो फिर उसने नासमझी से उसे देखा। उनके बीच सब कुछ सही करना पड़ेगा। वो एकदम खुश थी। वो कैसे? उसे अभी भी कुछ समझ नहीं आया था। हमें उनकी मुलाकात करानी होगी। तुम्हें जो करना है करो, मुझे बता देना कि मेरा काम क्या है। फाइक के राजी होने पर फातिमा की आंखों में एक चमक उभरी थी। फाइक को अब तक उस लड़की की कोई बात पल्ले नहीं पड़ी थी, फिर भी उसकी मदद करने को वो तैयार था कि कोई दूसरा रास्ता नहीं था। कहाँ लेकर जा रही हो मुझे तुम फातिमा? माइसा तेज तेज कदम उठाती फातिमा के पीछे चली जा रही थी, जो कि उसे कुछ बता ही नहीं रही थी। तुम्हें कुछ दिखाना है। फातिमा ने हल्की सी गर्दन मोड़कर उसे देखा और फिर तेज तेज आगे बढ़ने लगी। ये तुम मुझे स्टोर रूम की तरफ क्यों ले जा रही हो? माइसा ने हैरानी से स्टोर रूम का दरवाज़ा उसे खोलते देखा। जो मैं तुम्हें दिखाना चाहती हूँ ना, वो यही है। क्या है? वो हैरान सी उसके साथ स्टोर रूम में दाखिल हुई। वो देखो गुलहरी के बच्चे। खिड़की के पास ले जाकर उस पेड़ की तरफ इशारा किया, जो कि पूरी खिड़की पर अपना कब्जा जमाए हुए था। माइसा मबहूत सी झुककर गुलहरी के उन बच्चों को देख रही थी, जो शायद कुछ ही दिन के थे। तुम यहीं रहो, मैं अभी आती हूँ। माइसा के सर हिलाते वो सूरत से बाहर निकलकर दरवाजे को हल्के से बंद कर गई। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, लेकिन माइसा ने गौर नहीं किया, उसी तरह झुकी उन बच्चों को देखती रही। फाइक, कहाँ हो तुम यार? स्टोर रूम में क्या काम पड़ गया तुम्हें? सदाम कमरे में उसकी मौजूदगी से अनजान फाइक को तलाश करता आगे बढ़ा और खिड़की के पास उसे खड़ा देख ठिठक कर अपनी जगह रुक गया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसकी आवाज़ पर माइसा ने चौंक कर मुड़कर पीछे देखा। ठीक उसी वक्त दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर दोनों ने मुड़कर दरवाजे की तरफ देखा और जल्दी से आगे बढ़े। फातिमा, अगर ये तुम्हारी शरारत है तो दरवाज़ा खोलो। माइसा ने दरवाजे पर जोर आजमाई की, लेकिन बेसूद। लॉक है, उसने मुड़कर सदाम से कहा तो जल्दी से वो आगे आया और दरवाजे के लॉक पर जोर लगाने लगा। फिर भी ना खुला तो एक गंदी सी गाली देकर वो फाइक को आवाज़ देने लगा, यह दरवाज़ा तभी खुलेगा जब तुम दोनों आपस में सुलह कर लोगे। फाइक की आवाज़ पर उसने गुस्से से दरवाजे पर एक ज़ोरदार घूंसा मारा। क्या बेहूदगी है फाइक, मुझे तुमसे कम से कम इस बचपने की उम्मीद नहीं थी। दरवाजे से मुंह लगाए वो गुस्से से बोला, जो भी उम्मीद थी, लेकिन अब तो तुम कैद हो चुके हो। चलो शाबाश, जल्दी से भाभी को राज़ी करो। फाइक की पुरसकून आवाज़ पर वो खोल कर रह गया, तुम्हें तो मैं बाद में देख लूँगा। गुस्से से कहता वो दरवाजे से हट गया तो माइसा भी सर झुकाई खिड़की के पास रखी कुर्सी पर आकर बैठ गई कि अब कुछ कर भी नहीं सकती थी। सदाम कुछ देर दीवार से यूं ही टेक लगाए खड़ा उसे देखता रहा, जो सर झुकाए शायद उसकी मौजूदगी को नज़रअंदाज कर रही थी। कैसी हो? काफ़ी दिनों बाद उनमें बातचीत शुरू हुई। काफ़ी दिनों बाद वो शायद उसे सुन रही थी। ठीक, मुख्तसर सा जवाब आया। मेरी गैर मौजूदगी में हमीम ने तुम्हारी काफ़ी देखभाल की। ना चाहते हुए भी उसके मुंह से इतने दिनों का जहर निकल ही गया था। मुझ पर इल्ज़ाम तराशी करने से पहले खुद का मवाजना कर लें कि धोखेबाज कौन है, आप या मैं। वो गुस्से से बोली तो सदाम गुस्से पर काबू किए हुए था। आगे बढ़ा और उसे खींच कर सख्ती से दीवार से लगाया। कितनी बार कहूँ मैं, कितनी बार गवाही दूं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जिसकी वजह से तुम मुझे बेवफा ठहराओ। मैंने तुम्हारे बाद कभी किसी को हाथ नहीं लगाया और तुम दूसरों की बातों को मुझ पर फोकियत दे रही हो। उसके गुस्से से फुंकारने पर माई साहब ने नज़रों का रुख फेरा। मलाइका के बारे में भी आपने यही कहा था, क्या हुआ? नतीजा सामने है। कैसे करूं यकीन आपका सदाम, बताएं। ठीक है, मत करो यकीन, जाओ अपने उस हमीम के पास ऐश करो, मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं। उसने गुस्से से उसका हाथ इतनी ज़ोर से झटका कि वो दीवार से जा टकराया। वो दर्द से सिसक उठी। पूरे जंगली हो, कभी नहीं बदलेंगे आप। आंसू उसकी आंखों में तेज़ी से भरने लगे। वो जल्दी से दरवाजे के पास आई और ज़ोर ज़ोर से खटखटाने लगी। फातिमा, दरवाज़ा खोलो। फातिमा, सुनाई दिया? अगर तुमने दरवाज़ा न खोला तो मैं यहीं मर जाऊंगी। उसकी आखिरी बात पर सदाम ने चौंक कर उसके सिसकते वजूद को देखा। उसी लम्हे दरवाज़ा खोल दिया गया। वो सूरत से बाहर निकली और होंठों पर हाथ रखकर सिसकियों का गला दबाती कमरे की तरफ दौड़ गई। फातिमा भी परेशानी से उसके पीछे भागी, जबकि फाइक ने कमरे में आकर उसे खश्मी नज़रों से घूरा। ऐसे घूर क्या रहे हो? उसने चिढ़कर उसे देखा। तुम कोई काम ढंग से नहीं कर सकते? ये प्लान किसका था?
اس کی بات کو نظر انداز کرتا اس نے پوچھا۔ میرا تھا۔ تمہارے کوڑھ مغز جیسے بھیجے میں ایسے بکواس آئیڈیاز نہیں آ سکتے۔ یقیناً اس فاطمہ بی بی کا تھا۔ ہاں تو ایک تو تم دونوں کو ایک کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اوپر سے جناب نخرے دکھا رہے ہیں۔ وہ برا مناتا بولا۔ اس سے کہو اپنی شادی کی تیاری کرے، میں اپنے معاملے خود سنبھال لوں گا۔ میں ابھی شادی نہیں کر رہا۔ اس کے دھیرے سے کہنے پر صدام نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ ایسے حالات میں شادی نہیں کروں گا، کچھ ہی دنوں میں سب صحیح ہو جائے گا، پھر میں آرام سے شادی کروں گا۔ تو اسے کیا یہاں سجانے کے لیے لائے ہو؟ شادی نہیں کروں گا، اور تمہیں حالات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میرے معاملات ہیں، میں ہی انہیں حل کروں گا۔ ہاں میں تو کچھ ہوں ہی نہیں تمہارا، اس نے تنگ کر کہا تو صدام اسے گھورنے لگا۔ میں نے ایسا کب کہا؟ تم نے، تمہارے انداز نے۔ دیکھو فائق، میری وجہ سے تم اپنی خوشیوں کو کیوں روک رہے ہو؟ میری بات مانو، جو تاریخ طے ہوئی ہے اسی تاریخ پر شادی کرو اور خوشحال زندگی گزارو۔ اس نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ میں ابھی شادی نہیں کروں گا تو بس نہیں کروں گا، تم چاہے جتنا مرضی حربے آزما لو مجھ پر۔ ٹھیک ہے، تمہاری مرضی جیسے۔ شادی کیا کر لی؟ ذرا سے حالات کیا میرے خلاف ہو گئے، کوئی میری بات ہی نہیں مانتا۔ اس کی بڑبڑاہٹ پر فائق مسکرا کر باہر نکل گیا تو وہ بھی اس کے ساتھ ہو لیا۔ 2 گھنٹے کی تھکا دینے والی میٹنگ اٹینڈ کرنے کے بعد وہ موڈ فریش کرنے کی غرض سے آفس کے پاس والے ریسٹورنٹ میں آیا۔ وہ 2 ہفتے سے یہیں تھا، مائسا سے دور، مکمل اسے نظر انداز کیے۔ حالانکہ یہ کتنا مشکل کام تھا، مائسا کے بنا رہنا، یہ صرف وہ اور اس کا دل جانتا تھا۔ جتنا وہ حالات سے تنگ نہیں ہوا تھا، اس سے زیادہ مائسا کے رویے نے اسے ٹھیس پہنچائی تھی۔ شروع میں وہ اس سے بات کر لیتی تھی، اس کی محبت کا جواب محبت سے نہ سہی لیکن دل پر جبر کر کے دے ہی دیتی تھی۔ لیکن جیسے جیسے ملائکہ کی ڈلیوری کا ٹائم نزدیک آ رہا تھا، ویسے ویسے وہ اس سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ نہ جانے اس کے دل میں کیا تھا، اپنی سوچ میں غلطاں۔ وہ ریسٹورنٹ کے اس حصے سے گزرتا ہوا ٹھٹکا جو فیملی اور کپلز کے لیے تھا۔ کچھ دیر وہ باہر کھڑا اس شخص کو قہر آلود نظروں سے دیکھتا رہا، پھر بنا کچھ سوچے کیبن میں داخل ہو کر دروازے کو لاک کر دیا۔ سامنے بیٹھا شخص حیرت سے کبھی اسے دیکھتا تو کبھی پاس بیٹھی لڑکی کو، جس کی شکل پر حیرانی بھی تھی اور پریشانی بھی۔ واہ حمیم شاہ واہ، میری زندگیوں سے خوشیوں کے پل چھین کر اپنی زندگی کو کتنی آرام سے سجا رہے ہو تم۔ میں حیران ہوں کہ تم میرے وہی بھائی ہو جو مجھ پر کبھی جان چھڑکتا تھا۔ نفرت اور افسوس کے ملے جلے تاثرات لیے وہ اس کے سامنے ایسے کھڑا تھا جیسے حساب کتاب چکتا کرنے کے موڈ میں ہو۔ آپ غلط سمجھ رہے ہیں، پاس بیٹھی لڑکی نے حمیم کی مدد کرنے کی کوشش کی۔ تم چپ رہو لڑکی، میں تم سے بات نہیں کر رہا۔ اس کے گھرا کر کہنے پر وہ سہم کر پیچھے ہوئی۔ حمیم نے ہاتھ کے اشارے سے اسے چپ رہنے کو کہا۔ تمہارے دل میں کیا ہے صدام؟ سب کہہ دو، جتنا غصہ ہے، جتنا ابال ہے میرے لیے، سب باہر نکال دو آج تمہیں کوئی نہیں روکے گا، میں بھی نہیں۔ اس کے غصے کے برعکس وہ نہایت تحمل سے بولتا صدام کو زہر لگا۔ میرے دل میں یا تمہارے دل میں؟ میں سب کچھ جانتا ہوں حمیم، تمہارے دل میں میرے لیے کتنا کینہ اور حسد بھرا ہے۔ چھوٹی ماں سے کی گئی ناانصافی کا بدلہ اس طرح تم مجھ سے لے رہے ہو؟ پہلے بیلا کو مجھ سے دور کیا اور اب مائسا؟ اونچی آواز میں چیختا وہ شاید بھول گیا تھا کہ وہ گھر میں نہیں ریسٹورنٹ میں ہے۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے صدام بھائی، اس لڑکی نے دوبارہ مداخلت کی۔ تم مت بولو آنیا، حمیم نے دوبارہ اسے روکا۔ بولنے دو اسے، میں بھی تو دیکھوں کہ کتنا جھوٹ بول رکھا ہے تم نے اس سے۔ صدام کی بات پر حمیم کو بہت دکھ ہوا۔ تم میرے بارے میں ایسا سوچتے ہو صدام؟ اتنی نفرت ہے مجھ سے؟ مانا کہ میں تمہارے اور بیلا کے بیچ میں آ گیا تھا، لیکن یہ میں اور میرا رب ہی جانتا ہے کہ میں تم دونوں کے بارے میں بالکل انجان تھا۔ اگر مجھے ذرا سا بھی علم ہو جاتا تو میں تم دونوں کے بیچ کبھی نہ آتا۔ ویسے بھی تمہیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ تم اس بے وفا لڑکی سے بچ گئے۔ وہ تم سے مخلص نہیں تھی صدام، اور نہ ہی مجھ سے۔ اگر وہ اپنے جذبوں میں خالص ہوتی تو آج آنیا میری زندگی میں نہ ہوتی۔ بیلا ڈار ڈار منڈلانے والی وہ تتلی تھی جو کسی دلکش پھول کو دیکھ کر اس پر بیٹھتی، اس سے لطف لیتی اور پھر جی بھر جانے پر دوسرے پھول کی تلاش میں نکل پڑتی۔ اور رہی بات مائسا کی، تو میں نے اسے کبھی تم سے دور کرنے کی کوشش نہیں کی۔ میں تمہاری ضد اور عادت سے واقف تھا۔ میں جانتا تھا کہ مجھے جلانے کے لیے تم اسے تکلیف دو گے، اور تم وہی کرتے رہے۔ میں صرف اور صرف اس کا دوست ہوں اور کچھ نہیں۔ یہ کیسی محبت ہے تمہاری صدام کہ تم اس جیسی مخلص لڑکی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر بھی کچھ اثر نہیں لے رہے؟ اگر اتنی ہی مخلص ہے تو مجھ پر یقین کیوں نہیں کرتی؟ حمیم کی اتنی لمبی تقریر کے باوجود بھی اس کے دل میں اب بھی خلش تھی۔ اگر اس کی جگہ میں ہوتی تو میرا بھی یہی رد عمل ہوتا۔
ہم لڑکیاں بہت حساس ہوتی ہیں صدام بھائی، ہم اپنے شریک سفر کو کسی دوسری عورت کے ساتھ نہیں بانٹ سکتے، ان پر صرف ہمارا حق ہوتا ہے۔ جس طرح آپ کا ماننا ہے کہ مائسا پر صرف آپ کا حق ہے، اسی طرح وہ بھی آپ پر اتنا ہی حق رکھتی ہے۔ اس کی ناراضگی جائز ہے۔ آنیا کی بات پر وہ سر جھکا کر کچھ سوچنے لگا۔ ناراضگی اور غلط فہمی کے بادل اب شاید چھٹ گئے تھے۔ ویسے تم کون ہو؟ اس نے ڈائریکٹ آنیا سے پوچھا تو وہ گڑبڑا کر حمیم کو دیکھنے لگی۔ یہ وہی ہے جو تمہارے لیے مائسا ہے۔ حمیم شاہ نے اسے دیکھ کر معنی خیزی سے کہا تو وہ شرما کر نظریں جھکا گئی۔ اور کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ وہ تفتیش پر اتر آیا۔ کیا یار، کیا امیوں والے سوال پوچھے جا رہا ہے؟ حمیم شاہ چڑ کر بولا تو وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ ویسے مائسا کو پتہ ہے؟ اس کے ڈرامائی انداز میں پوچھنے پر حمیم شاہ کو اب اصل ٹینشن نے گھیرا۔ اسے ابھی نہیں بتایا، اور خبردار جو تم نے اسے کچھ بتایا تو اب دیکھنا میں اس کے کان تمہارے خلاف کیسے بھرتا ہوں۔ بہت تمہاری شان میں پڑ رہی تھی، حمیم یہ حمیم وہ۔ اب بتاتا ہوں اسے اس کے حمیم کے کرتوت۔ صدام کے دھمکانے پر حمیم نفی میں سر ہلاتا اس کے پیچھے دوڑا، جو کہ بولتا ہوا کیبن سے باہر نکلا تھا۔ جانتا تھا کہ حمیم اس کے پیچھے ضرور آئے گا، اور یہ سارا منظر دیکھتی آنیا مسکرا دی، اور اس کی مسکراہٹ میں آنے والی خوشیوں کے دن کی جھلک صاف دیکھی جا سکتی تھی۔ صبح سے ہی اس کی طبیعت کچھ گری سی تھی، کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، کچھ کھانے کو دل نہیں کر رہا تھا، کچھ بھی کھاتی تو ایسا لگتا تھا کہ معدے سمیت ہر چیز باہر نکل آئے گی۔ ابھی بھی وہ اپنے کمرے کے باتھ روم کے واش بیسن پر جھکی بری طرح الٹیاں کر رہی تھی۔ صبح سے یہ چوتھی یا پانچویں مرتبہ اس کی بیسن سے ملاقات تھی۔ اپنی گری ہوئی حالت کے چلتے وہ ناشتے کے بعد کمرے میں ہی پڑی رہی۔ فاطمہ سے بھی اس کا سامنا نہیں ہوا، جبکہ صدام تو ہفتے بھر سے شہر میں بیٹھا تھا۔ جب سے ملائکہ کا قصہ ہوا تب سے ان دونوں کے بیچ پزمردگی کی وجہ سے وہ اپنا زیادہ وقت شہر میں گزار رہا تھا۔ نہ گاؤں ہوتا نہ بدمزگی ہوتی۔ اب تو ملائکہ کی ڈلیوری بھی نزدیک تھی۔ 3 مہینے، صرف 3 مہینے باقی تھے، پھر سچ سامنے آ جائے گا۔ لوگوں کو علم ہو جائے گا کہ کون گناہ گار ہے اور کون بے گناہ، کون ظالم ہے اور کون مظلوم۔ ابھی تک تو سارے حالات اور زبان صدام کو ہی گناہ گار اور ظالم قرار دے رہے تھے، لیکن سچ کیا ہے یہ صرف اس پاک ذات کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ انسان سب سے جھوٹ بول سکتا ہے، سب سے چھپ کر غلطیاں کر سکتا ہے، لیکن وہ شاید بھول جاتا ہے کہ جس سے کچھ بھی مخفی نہیں، وہی مالک کائنات ہے، وہی رب ذوالجلال ہے، اور وہی بہتر انصاف کرنے والا۔ کیا ہوا، تم ٹھیک تو ہو؟ وہ واش بیسن پر جھکی ہوئی تھی کہ پیچھے سے آنے والی فکر مند آواز پر چونک کر سر اٹھایا تو اس ظالم کو اپنے پیچھے کھڑا پایا۔ یہ کب آیا؟ مائسا تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ کیا ہوا؟ وہ اب فکر مندی سے اسے دیکھ رہا تھا، جو چہرے پر پانی کے چھینٹے ڈال رہی تھی اور خود کی حالت سے بھی انجان تھی اس وقت۔ ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، بس طبیعت کچھ بری سی ہو رہی ہے۔ تولیے سے اپنا منہ صاف کرتی وہ اس کی طرف مڑی، جو جانچتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ کب آئی؟ اس کی ناراضگی کے ڈر سے اس سے نظریں نہیں ملا رہی تھی۔ وہ جانتی تھی غلطی اس کی بھی ہے۔ بس ابھی آیا۔ تمہاری طبیعت کو کیا ہوا؟ وہ ابھی بھی اسی بات پر تھا۔ کچھ نہیں ہوا، بس معمولی الٹیاں ہو رہی ہیں۔ اس کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتی وہ دھیرے دھیرے چلتی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اچانک اسے کمزوری کا احساس ہوا۔ اس نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا جہاں ہلکا ہلکا درد ہونا شروع ہو گیا تھا۔ الٹیاں ہو رہی ہیں اور کیا پیٹ درد کر رہا ہے؟ تکلیف محسوس ہو رہی ہے؟ اس کی نظروں سے اس کا ہاتھ کا پیٹ پر جانا چھپا نہ رہ سکا۔ وہ پریشانی سے اس کی طرف جھکا۔ بس الٹیاں ہو رہی ہیں اور کچھ نہیں۔ اپنے درد کو نظر انداز کرتی وہ نارمل لہجے میں بولی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ بھی پریشان ہو۔ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں؟ نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے پاس بٹھاتی ہوئی بولی تو وہ بھی اس کے چہرے کو دیکھتا اس کے پاس بیٹھ گیا۔ آپ ناراض ہیں نا مجھ سے صدام؟ وہ سر جھکا کر ندامت سے بولی۔ کیسی ناراضگی؟ میں بھلا اپنی زندگی سے ناراض ہو سکتا ہوں؟ مسکرا کر اسے قریب کیا تو وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر اس کی شرٹ کے بٹن سے کھیلنے لگی۔ میں نے آپ پر اعتبار نہیں کیا، آپ کا ساتھ نہیں دیا، آپ پر غصہ کیا۔ میں غلطی پر تھی صدام، مجھے معاف کر دیں۔ میں نے آپ کو کھونے کے ڈر سے ایسا کیا۔ مجھے نہ جانے کیا ہو گیا تھا جو اتنا کچھ بول گئی، ورنہ میری تو آپ کے سامنے گھکی بند ہو جاتی ہے۔ اس کی باتوں کو غور سے سنتا، آخری بات پر وہ چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا میں اتنا ڈراؤنا ہوں؟ اس کے خفگی سے پوچھنے پر وہ مسکرا کر نفی میں سر ہلا گئی۔ نہیں، آپ بہت اچھے ہیں،
बात करते हुए हल्की सी सिसकारी के साथ उसने दोबारा अपने पेट पर हाथ रखा तो सदाम सीधा हुआ। तुम्हें तकलीफ हो रही है माइसा, चलो डॉक्टर के पास लेकर चलता हूँ तुम्हें। उसके चेहरे तशवी उसके चेहरे से ही तशवीश जाहिर हो रही थी। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप परेशान ना हो। कहाँ ठीक हो, उल्टियाँ हो रही हैं तुम्हें बेवकूफ़ लड़की, कुछ अकल भी इस्तेमाल करो कि उल्टियाँ क्यों हो रही हैं। वो जैसे उसकी ज़िद से चिढ़ गया। क्यों होती हैं उल्टियाँ, मुझे क्या पता, खा लिया होगा कुछ उल्टा सीधा। वो नादानी से बोली तो उसे देखता रह गया। तुम वाकई में नादान हो या मेरे सामने बनती हो? उसके मासूम से चेहरे को नज़रों के हिसार में लेता वो अजीब लहजे में बोला। माइसा नादान हो सकती थी, लेकिन सदाम जैसा चालाक मर्द इतना नादान नहीं था कि उसकी हालत की वजह न समझ पाता। लड़कियों से खेल चुका था, लड़कियों में होने वाली तब्दीली को मिनटों में भांप लेता। क्या मतलब, मुझे लफ्ज़ों का हेर फेर समझ नहीं आता, सीधी बातें समझ आती हैं। डॉक्टर के पास चलो तो मैं तुम्हारी सारी नादानी दूर करता हूँ। अपनी मुस्कुराहट को जब्त करता वो मायनी खेजी से बोला तो माइसा ने चौंक कर उसके चेहरे को देखा। डॉक्टर के पास जाकर कौन सी हफ्ती क्लीम हाथ लग जानी है जो इतना फोर्स कर रहे हैं? वो अपनी धुन में मुंह बनाकर बोलती उठी थी कि चकरा कर दोबारा गिरने लगी। सदाम ने फुर्ती से उसे थामा। अभी अगर गिर जाती तो मेरा कितना बड़ा नुकसान हो जाता। उसे अपने मजबूत बाजुओं के हिसार में लिए वो आराम से बेड पर बिठाते बोला। मुझे संभालने के लिए आप मौजूद हैं तो नुकसान कैसा? दिल की गहराइयों से उसने एतराफ़ किया तो सदाम सरशार सा मुस्कुरा दिया। मुझे माफ़ कर दो माइसा, मैंने तुम पर बहुत जुल्म किया, बहुत तकलीफ़ दी। अपने जहरीले लफ्ज़ों के तीर से तुम्हारे दिल को छलनी किया, तुम्हारी पाक दामनी पर उंगली उठाई। खुद गलती पर होकर तुम्हें गलत कहता रहा। मैं अपनी कोताहियों, लग़्ज़िशों, अपनी तमाम गलतियों की तुमसे माफ़ी मांगता हूँ माइसा। मेरा यकीन करो, मेरा दिल और मेरी रूह पर सिर्फ तुम ही काबिज़ हो। मैं तुम्हारे अलावा किसी का नहीं हूँ माइसा। उसके हाथों को अपने हाथों की गिरफ्त में लिए वो उसके सामने नादिम सा बैठा था। ये सदाम उस सदाम से बिल्कुल मुख्तलिफ था जो सिर्फ अपनी मनवाना जानता था, जो जुल्म भी करता था और उफ तक न करने देता था, जो ज़िद्दी था, खुदसर था, अनापरस्त था। सच तो ये है कि माइसा को उस ज़िद्दी से सदाम से उतनी ही मोहब्बत थी जितनी इस सदाम से। वो अपनी किस्मत के उस हसीन तोहफे पर सरशार से मुस्कुरा कर उसके सीने में सर छुपा गई कि यही उसकी पनाहगाह था। हमीम अपने ऑफिस से निकल रहा था कि उसके स्मार्टफोन पर किसी अनजान नंबर से कॉल आई। पहले तो उसने नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन दोबारा कॉल आती देखकर कुछ सोचकर पिक कर ली। हेलो, क्या मैं हमीम शाह से बात कर सकता हूँ? किसी नौजवान लड़के की आवाज़ सुनकर पहले तो उसने पहचानने की कोशिश की। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि दूसरी तरफ कौन है। जी, मैं हमीम शाह ही बात कर रहा हूँ, लेकिन मैंने आपको नहीं पहचाना। आप मुझे जानते भी नहीं, मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, जी बताइए क्या बात करनी है? वो लापरवाही से बोला, ऐसे नहीं, किसी रेस्टोरेंट में मिलते हैं। सॉरी, मैं अनजान लोगों से नहीं मिलता। लाताल्लुकी से बोलता वो कॉल डिस्कनेक्ट करने ही वाला था कि दूसरी तरफ से कही गई बात पर वो चौंक उठा। क्या आप माइसा इब्राहिम खान को मुश्किल में देखना पसंद करते हैं? क्या मतलब है तुम्हारा? कौन हो तुम? वो गुस्से से चीखा। आपके सारे सवालात के जवाबात देने को मैं तैयार हूँ। ठीक है, कहाँ मिलना है? वो कुछ सोचकर राज़ी हुआ। किसी रेस्टोरेंट में। एक और बात, किसी ऐसे इंसान को साथ ज़रूर लाइएगा जिस पर सदाम साहब को यकीन हो। आप पर तो यकीन करने से रहे। उसकी बात से साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो उनके बारे में बहुत कुछ जानता था, लेकिन सदाम और उसके बीच होने वाली सुलह से लाइल्म था। उसकी बात से ये साफ जाहिर था कि वो उनके बारे में बहुत कुछ जानता है, लेकिन सदाम और उसके बीच होने वाली सुलह से लाइल्म था, जिसका मतलब ये था कि वो हवेली में होने वाले सारे किस्से से तो वाकिफ़ था, लेकिन बाहर वाले किस्से से पूरी तरह अनजान। ठीक है, मिलने की जगह और वक्त तय करने के बाद उसने फ़ाइक को फ़ोन कर दिया कि वही एक शख्स था जिस पर सदाम आंख बंद करके यकीन करता था। फ़ाइक, तुम शाम तक यहाँ आ जाओ, मुझे ज़रूरी काम है तुमसे। फ़ाइक के फ़ोन पिक करते ही वो मुद्दे की बात पर आया। इतनी जल्दी क्यों? कैसा काम है? कोई प्रॉब्लम हो गई है ऑफिस में? दूसरी तरफ से फ़ाइक ने नासमझी से कई सवाल कर डाले। नहीं, दूसरा काम है, फ़ोन पर नहीं बता सकता, तुम बस जल्दी से आओ। उसकी उजलत पर फ़ाइक हैरान होता आने को तैयार हो गया। हमीम को अब भी समझ नहीं आ रहा था कि कॉल करने वाला कौन था, जो उन्हें और उनके घर के हालात को इतना बारीकी से जानता था। वो अपने दिमाग के घोड़े को जितना दौड़ा सकता था दौड़ा चुका, लेकिन कोई सिरा हाथ ना आया। थक कर वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया।
وہ فائق کے ساتھ ریسٹورنٹ میں داخل ہوا اور ویٹر کے ہمراہی میں اس ٹیبل پر جا پہنچا جہاں ایک نوجوان لڑکا بلیک جینز اور لائٹ بلو لائننگ والی شرٹ میں سر پر کالی کیپ چڑھائے الگ تھلگ سا بیٹھا تھا۔ اس نے کیپ کا گوشہ آگے سے قدرے جھکا رکھا تھا جس سے اس کا چہرہ کافی حد تک چھپ گیا۔ ریسٹورنٹ کا یہ حصہ باقی حصوں سے بالکل الگ تھا، یہاں رش بھی کافی کم تھا اور ویٹر بھی کافی لمبے وقفے کے بعد چکر لگاتے۔ وہ دونوں دل ہی دل میں اس کے چناؤ کو سراہ رہے تھے۔ کیا تم ہی وہ پراسرار شخص ہو جس نے مجھے کال کی تھی؟ گلا کھنکار کر حمیم نے اس لڑکے کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی تو وہ ذرا چونکا، پھر سنبھل کر سیدھا بیٹھ گیا۔ شاید وہ احتراماً کھڑا ہونا چاہتا تھا لیکن پھر کچھ سوچ کر بیٹھا ہی رہ گیا۔ فائق کو اس کا یہ انداز ناپسند گزرا۔ جی آپ لوگ بیٹھ جائیں حمیم بھائی، کہتے ہوئے اس نے اپنی زبان کو بریک لگایا اور سہمی نظروں سے ان دونوں کو دیکھا جو سامنے بیٹھے اسی کو گھور رہے تھے۔ تم کچھ بتانا چاہتے تھے؟ فائق نے بات کا آغاز کرنا چاہا۔ جی ضرور، لیکن پہلے کچھ آرڈر کیوں نہ کر لیں؟ وہ خوش اخلاقی کا مظاہرہ کر رہا تھا جبکہ سامنے بیٹھے وہ دونوں اس کے چہرے کو بغور دیکھتے اسے پہچاننے کی کوشش کر رہے تھے۔ ہمیں نہیں لگتا کہ ہم تمہیں جانتے ہیں، اس لیے میزبانی کو کنارے رکھو اور کام کی بات کرو۔ حمیم کی سرد مہر آواز پر وہ لمحہ بھر رکا، پھر ان دونوں کو ٹیبل کی سطح پر لوڈڈ گن رکھتے دیکھ کر اس کی جان حلق کو آ گئی۔ آپ لوگ شاید مجھے مارنے کے ارادے سے آئے ہیں جبکہ میں تو آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ تو کرو نا مدد، کون روک رہا ہے؟ لیکن ذرا جلدی۔ وہ کیا ہے نا، ہم میں صبر کا مادہ بہت کم ہے۔ اتنا تو تم جانتے ہی ہوگے، جب بہت کچھ جانتے ہو تو۔ فائق آج پوری طرح اپنی جون میں تھا۔ میں آپ کو یہ بتانے کے لیے بلایا تھا میں نے کہ آپ کی حویلی میں اب تک جتنے بھی حملے مائسا ابراہیم خان پر ہوئے اس سب کے پیچھے کس کا ہاتھ اور اس کا کیا مقصد ہے، اس سے میں بخوبی واقف ہوں۔ اس کی بات پر دونوں ہمتن گوش ہوئے۔ کون ہے؟ آپ لوگ شاید میری بات کا یقین نہ کریں کیونکہ وہ شخصیت ہی ایسی ہے کہ آپ لوگوں کی جگہ میں بھی ہوتا تو یقین نہ کرتا۔ پہیلیاں مت بجھواؤ، بکو جلدی۔ حمیم شاہ کے غصے سے کہنے پر وہ کچھ لمحے کے لیے انہیں دیکھتا رہا، پھر جو بولا تو ان دونوں کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ ارحام شاہ؟ ان دونوں کی سماعت پر جیسے بم گرا دیا گیا تھا۔ جھوٹ، سراسر جھوٹ، میں کیسے یقین کر لوں تمہاری بات کا؟ حمیم شاہ نے اس کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ میرے پاس ریکارڈنگ ہے۔ کیسی ریکارڈنگ؟ فائق چونکا تھا۔ آپ لوگ خود سن لیں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا اسمارٹ فون نکالا۔ کچھ دیر اس میں مصروف رہنے کے بعد اسے ان دونوں کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد کسی کی آواز ان دونوں کی سماعت سے ٹکرائی۔ وہ آنکھیں بند کر کے کہہ سکتے تھے کہ یہ ارحام کی ہی آواز تھی، جو کافی مکروہ انداز میں اپنے غلیظ ارادوں کا ذکر کر رہا تھا۔ ریکارڈنگ سننے کے بعد وہ دونوں کچھ دیر بیٹھے خود کو یقین دلاتے رہے۔ میں یہ ریکارڈنگ آپ دونوں کو بھیج دیتا ہوں، کہتے ہوئے اس نے اپنا موبائل اٹھایا اور دوبارہ اس پر مصروف ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ان دونوں کو اپنے اپنے فون پر میسج ٹون سنائی دی۔ انہوں نے جلدی سے فون نکال کر چیک کیا جو اس کی بھیجی گئی ریکارڈنگ تھی۔ تم کون ہو اور اتنا سب کیسے جانتے ہو؟ حمیم شاہ نے آخرکار وہ سوال پوچھا جو کافی دیر سے اس کے ذہن میں کل بلا رہا تھا۔ میں ارحام کا جگری دوست ہوں، اس کے ہر گناہ کا ساتھی، لیکن یہ ایک ایسا گناہ ہے جسے سن کر میرا ضمیر کانپ اٹھا تھا۔ میں بہت برا سہی لیکن کسی معصوم کی زندگی برباد نہیں کر سکتا۔ وہ افسردگی سے بولا۔ تمہیں اس بات کا علم کب ہوا؟ فائق نے سوال کیا، جب وہ اپنی کارکردگی میں بہت آگے نکل چکا تھا۔ میرے اتنا کریدنے پر اس نے اتنا کچھ بتایا، ورنہ میں بھی انجان رہتا۔ اس کام میں اور اس کے ساتھ کون کون شامل ہے؟ حمیم شاہ نے بہت اہم سوال پوچھا۔ حویلی کا ہی کوئی فرد ہے، ورنہ اتنی آسانی سے وہ کیسے کامیاب ہو جاتا؟ جبکہ صدام بھائی نے بہت سخت پہرے لگا رکھے تھے۔ اس کا کہنا بھی ٹھیک تھا۔ تمہیں کسی پر شک ہے؟ شاید آپ لوگوں کو برا لگے لیکن میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ مجھے لبنہ آنٹی پر پورا شک ہے، کیونکہ ایک وہی ہیں جو اس کی ہر غلطی کو صدام بھائی سے چھپاتی آئی ہیں ہمیشہ سے، اور یہ میں نے بہت بار دیکھا ہے۔ باقی آپ لوگ مجھ سے بڑے ہیں، بخوبی پتہ لگا سکتے ہیں۔ تم نے آخر ہم لوگوں کو ہی کیوں مدد ظاہر کی؟ ارحام تمہارا دوست ہے، تم اس کی پردہ پوشی کر سکتے تھے نا۔ حمیم کی بات پر وہ دھیرے سے مسکرا دیا۔ نہیں حمیم بھائی، میرا ضمیر مردہ نہیں ہوا ابھی، اور ویسے بھی مائسا بھابھی بہت ڈیسنٹ ہے، کم از کم وہ یہ ڈیزرو نہیں کرتی۔ میں نے انہیں شادی میں دیکھا تھا، اور صدام بھائی سخت ضرور ہیں لیکن حق پر ہوتے ہیں۔ میں تو ان کا فین ہوں،
اس کی بات پر دونوں سر ہلا کر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ شکریہ ینگ مین، اگر تم ہماری مدد نہ کرتے تو ہم خاک ہی چھانتے رہ جاتے۔ فائق نے مسکرا کر اسمارٹ فون ہوا میں لہرایا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ اس سے مصافحہ کر کے وہ دونوں ایک ساتھ باہر نکلے۔ ایک معمہ تھا جو انہوں نے حل کر لیا تھا، اب اگلے قصے کا انتظار تھا۔